अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के तैयारे को पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त दे दी है, लेकिन भारतीय ज़राए इब्लाग़ का कहना है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का तैयारा बिश्केक जाने के लिए पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद का इस्तेमाल नहीं करेगा। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के अनंतनाग के इलाके में छुप कर किए गए हमले में भारतीय विफाकी पुलिस के 3 अरकान और एक मुश्तबा अस्करियत पसंद हलाक हो गए हैं। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए जर्मनी के खुसूसी सफीर ने कहा है कि अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ालिम खलीलजाद दोहा में तालिबान के साथ अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। पाकिस्तान में वफाकी हुकूमत ने माली साल सन 2019-20 का जो वफाकी बजट पेश किया है, ताजरों और सनतकारों की बड़ी तादाद ने उस पर कड़ी तनकीद की है, जबकि हुकूमत का कहना है कि मईशत खराब हाल होने की वजह से सख्त इक़दामात करना पड़े हैं। पाकिस्तान के इक़्तिसादी सर्वे के मुताबिक माली साल सन 2018-19 के दौरान मुल्क की माशी तरक्की की रफ्तार 3.3% रही, जो गुज़श्ता तकरीबन 1 दहाई की कम तरीन सतह है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक आला सतही तहक़ीक़ाती कमीशन तश्कील देने का ऐलान किया है, जो इस बात का खोज लगाएगा कि 10 बरस के अंदर मुल्क पर 24,000 अरब रुपए का कर्जा कैसे चढ़ा। कमीशन की सरबराही वो खुद करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खैबर पख्तूनख्वा में जम होने वाले साबिक़ कबाइली इलाकों में सूबाई असम्बली के इंतखाबात 20 जुलाई तक मुअख्खर कर दिए हैं। रूस की पुलिस ने बुध के रोज कम अज कम 100 अफराद को हिरासत में लिया है। हांगकांग में हुकूमत के एक मुतनाज़ बिल के खिलाफ बुध के रोज हजारहा अफराद ने हुकूमती हेडक्वार्टर के बाहर मुजाहरा किया, जो उस वक्त पुरतशद्दुद हो गया जब पुलिस की एहतजाजियों के साथ झड़पें हुई हैं। और यूरोपियन कमीशन ने बुध के रोज बरतानिया को मुतनब्बे किया है कि उसे यूरोपीय यूनियन के मौजूदा बजट में अपना वाजिबुल अदा हिस्सा देना पड़ेगा। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के तैयारे को पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त दे दी है, जिसके बाद नरेंद्र मोदी रवा हफ्ते किर्गिज़स्तान में शंघाई ताउन तंजीम यानी SCO के सरबराह इजलास में शिरकत के लिए बिश्केक जाते वक्त पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल कर सकते हैं। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के ज़राए ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि भारतीय तैयारे को पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद से गुजरने की इजाज़त नई दिल्ली की दरख्वास्त पर दी गई है। दूसरी तरफ भारतीय ज़राए इब्लाग़ में शाया होने वाली इत्तलात के मुताबिक भारत की वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का तैयारा बिश्केक जाने के लिए पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद का इस्तेमाल नहीं करेगा। भारतीय तर्जुमान के हवाले से बताया गया है कि भारत की हुकूमत ने VVIP तैयारे के बिश्केक जाने के लिए 2 ऑप्शंस का जायजा लिया है। ये फैसला किया गया है कि VVIP तैयारा अम्मान, ईरान और वस्त एशिया मुल्कों के ऊपर से गुजरते हुए बिश्केक जाएगा। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराह इजलास 13 और 14 जून को बिश्केक में मुनक़िद होगा, जिसमें तंजीम के रुकन ममालिक की क़यादत बशमूल पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान भी शिरकत करेंगे। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के अनंतनाग के इलाके में छुप कर किए गए हमले में भारतीय विफाकी पुलिस के 3 अरकान और एक मुश्तबा अस्करियत पसंद हलाक हो गया। हमले के बाद शुरू होने वाली फायरिंग में एक खातून और एक पुलिस अफसर समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए जर्मनी के खुसूसी सफीर ने कहा है कि अफगानिस्तान के लिए मुसालहत से मुताल्लिक अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे ज़ालिम खलीलजाद और तालिबान के नुमाइंदों के दरमियान दोहा में मुज़ाकरात का छठा दौर नतीजा खेज नहीं रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि सफीर खलीलजाद दोहा वापस जाएंगे और तालिबान के साथ अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए जर्मनी के खुसूसी सफीर पॉत्से ने आज सुबह अफगानिस्तान के दफ्तर खारजा में
افغان خواتین کی ایک نمائندہ گروپ کو بتایا کہ دوحہ مذاکرات کی کامیابی کے لیے سفیر خلیل زاد نے مدد کے لیے جرمنی اور یورپی یونین سے رابطہ کیا ہے۔ پاکستان میں وفاقی حکومت نے مالی سال سن 2019-20 کے لیے وفاقی بجٹ قومی اسمبلی میں پیش کیا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے پہلا مکمل بجٹ تھا۔ تاجروں اور صنعتکاروں کی بڑی تعداد نے بجٹ میں بھاری ٹیکس عائد کرنے پر حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے، لیکن حکومت کا موقف ہے کہ بیرونی قرضوں کی ادائیگی یقینی بنانے اور معیشت کو سنبھالت دینے کے لیے صرف امیر طبقے پر ہی زیادہ ٹیکس لگایا گیا ہے۔ حکومت کا کہنا تھا کہ معیشت خراب حال ہونے کی وجہ سے سخت اقدامات کرنے پڑے ہیں۔ اور پاکستان کے اقتصادی سروے کے مطابق مالی سال سن 2018-19 کے دوران ملک کی معاشی ترقی کی رفتار 3.3% رہی، جو گزشتہ تقریباً ایک دہائی کی کم ترین سطح ہے۔ پاکستان کی آبادی 21 کروڑ سے زائد ہے، جس میں سالانہ 2.4% اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اقتصادی ترقی میں سست رفتاری کے سبب وسائل کم ہونے سے غربت اور بے روزگاری جیسے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے ایک اعلیٰ سطحی تحقیقاتی کمیشن تشکیل دینے کا اعلان کیا ہے، جو اس بات کا کھوج لگائے گا کہ 10 برس کے اندر ملک پر 24,000 ارب روپے کا قرضہ کیسے چڑھا۔ کمیشن کی سربراہی وہ خود کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے علاوہ اس کمیشن میں ملک کے تمام تحقیقاتی اداروں بشمول انٹیلیجنس بیورو، FBI، ISI، FBR اور اسٹیٹ بینک کے نمائندے شامل ہوں گے۔ وزیر اعظم نے یہ بات منگل اور بدھ کی نصف شب ملکی ذرائع ابلاغ سے نشریہ ایک قومی خطاب میں کہی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا میں ضم ہونے والے سابق قبائلی علاقوں میں صوبائی اسمبلی کے انتخابات 20 جولائی تک مؤخر کر دیے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ضم ہونے والے قبائلی اضلاع کے لیے مختص صوبائی اسمبلی کی 21 نشستوں پر انتخابات 2 جولائی کو ہونا تھے، جس کے لیے امیدواروں کی حتمی فہرست بھی جاری ہو چکی تھی، لیکن خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت نے امن و امان کی صورتحال اور انتظامی مسائل کی بنیاد پر گزشتہ ہفتے کمیشن سے انتخابات 20 روز کے لیے ملتوی کرنے کی درخواست کی تھی۔ روس کی پولیس نے بدھ کے روز کم از کم 100 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ ان میں حزب اختلاف کے سیاستدان الیگزی نوویلنی بھی شامل ہیں۔ ماسکو میں ہونے والے اس احتجاج میں مظاہرین ان پولیس افسروں کی سزا کا مطالبہ کر رہے ہیں جو ایک صحافی کو مبینہ طور پر غلط الزامات میں پھنسانے میں ملوث ہیں۔ ہانگ کانگ میں حکومت کے ایک متنازع بل کے خلاف بدھ کے روز ہزارہا افراد نے حکومتی ہیڈ کوارٹر کے باہر مظاہرہ کیا، جو اس وقت پرتشدد ہو گیا جب پولیس کی احتجاجیوں کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں۔ پولیس افسران نے جو ہیلمٹ پہنے ہوئے اور حفاظتی ڈھال اٹھائے ہوئے تھے، آنسو گیس پھینکی اور ربر کی گولیاں چلائیں اور مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے مرچوں بھرا اسپرے کیا۔ کچھ مظاہرین نے رکاوٹیں توڑ دیں اور پولیس پر چیزیں پھینکی۔ مظاہروں کے باعث بدھ کے روز اس متنازع بل پر بحث ملتوی کر دی گئی ہے۔ یورپین کمیشن نے بدھ کے روز برطانیہ کو متنبہ کیا ہے کہ اسے یورپین یونین کے موجودہ بجٹ میں اپنا واجب الاداء حصہ ادا کرنا پڑے گا، باوجود کہ وہ بغیر کسی معاہدے کے یونین سے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ برطانیہ کی یورپی یونین سے روانگی کی تیاریوں پر ایک بیان میں برسلز نے کہا کہ وہ اس وقت تک مستقبل کی تجارتی بات چیت شروع نہیں کرے گا جب تک لندن ان مالی وعدوں کو پورا نہیں کرتا جو اس نے یورپی یونین کے رکن کی حیثیت سے کیے تھے۔ پچھلے سال طے پانے والے بریگزٹ معاہدے کے تحت جو برطانیہ کی سبکدوش ہونے والی وزیر اعظم تھیریسا مے اور ان کے یورپی یونین کے ہم منصبوں کے درمیان طے پایا تھا، برطانیہ کو تقریباً 39 بلین پاؤنڈ ادا کرنے ہیں، جو 44 بلین یورو کے برابر ہیں۔ میکسیکو بدھ کے روز گوئٹمالا کے ساتھ اپنی جنوبی سرحد پر نیشنل گارڈز فوجی تعینات کر رہا ہے، جو اس معاہدے کا حصہ ہے کہ ان تارکین کے بہاؤ کو روکا جائے جو امریکہ داخل ہونے کی امید میں میکسیکو کے راستے سفر کر رہے ہیں۔ میکسیکو کے وزیر خارجہ ایبراڈ نے اخباری نمائندوں کو بتایا کہ تقریباً 6,000 فوجیوں کی تعیناتی سرحد پر اور ملک میں دوسری جگہوں پر بدھ کے روز سے شروع ہو جائے گی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ ہم فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ ویب سائٹ ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری رہے گا، تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔